बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन असबाह से मैं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, एक सबसे बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि हम अगर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की पिछले 50 साल की हिस्ट्री, तारीख़ या उसकी जो हकीकत है, उसकी अगर स्टडी करें तो उसके अंदर हमें सिर्फ ये मिलता है कि इस मुल्क पाकिस्तान ने एक कदम भी 50 साल के अंदर तरक्की नहीं की। और इसके जो माली हालात हैं, इक़्तिसादी हालात हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर्स हैं, इसके जो सियासी सूरत हाल है, इसके अंदर जो सियासी स्टेबिलिटी है, उसके अंदर बेहतरी के बजाय वो दिन ब दिन पीछे होते गए और हालात ख़राब होते गए। महंगाई की बात करें, रोज़गार की बात करें, आम आदमी की ज़िंदगी की मुस्तकबिल की बात करें, या किसी तालिब इल्म या स्टूडेंट के हवाले से अगर हम बात करें तो उसका मुस्तकबिल उसी तरह से तारीख है जो जैसे 50 साल पहले था। अब सवाल ये पैदा होता है कि ऐसा क्यों है, और क्या ये हालात बदलेंगे या ये इसी तरह से रहेंगे? इस सवाल के जवाब के लिए मैं कुछ आपके सामने एक एग्ज़ाम्पल्स रखता हूँ, और उसके बाद फिर कुछ अपना उस पे तज़िया दूँगा। फ़ैसला आप करिएगा कि ये हालात बदल सकते हैं या नहीं। कोई भी मुल्क हो, माशरा हो, या किसी शख्स की ज़ाती अपनी ज़ात हो, या उसका कौम कबीला हो, वो अगर उसके हालात इसलिए ख़राब हैं कि उसके अंदर उसे वसाइल की कमी है, या फिर ये है कि कुदरत की तरफ से उसे कहीं अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही कि वो बेहतर हो सके, और वो अपनी जद्दोजहद में लगा हुआ है, कोशिश में लगा हुआ है। अगर हम इसी को उठाकर किसी मुल्क की बात करें तो पाकिस्तान के अंदर अगर हम ये देखें कि पाकिस्तान के 50 साल की हिस्ट्री उठाएं तो उसमें हमारे जो सियासतदान हैं, जो ब्यूरोक्रेसी है, जो अदलिया है, जो एस्टेब्लिशमेंट है, जो दीगर मीडिया है, तो इन्होंने कितनी स्ट्रगल की। दयानतदारी से हम बात करें तो इन मुल्की वसाइल में कमी नहीं थी, बेशुमार वसाइल थे। मुल्क के अंदर हालात और मेहनत, सलाहियत सब कुछ थी। यहाँ पे तालीमी हवाले से भी बहुत अच्छे ज़हीन ऐसे लोग मौजूद थे जो बहुत आगे निकल सकते थे। सियासी समाजी हवाले से भी बहुत अच्छे लोग थे, लेकिन बदकिस्मती ये थी कि इन लोगों को मौका नहीं दिया गया, और फिर तरक्की उस तरह से नहीं हुई जो करनी चाहिए थी। तो अगर पाकिस्तान के अंदर किसी मसाइल की वजह से या किसी वसाइल की कमी की वजह से अगर तरक्की ना हो, तो हमें ये उम्मीद की किरण नज़र आती है कि पाकिस्तान जद्दोजहद कर रहा है। जैसे इंडिया है कि वो आईटी की इंडस्ट्री बेहतर कर रहा है, हमें नज़र आ रही है। वो अपनी एक्सपोर्ट बेहतर कर रहा है, हमें नज़र आ रहा है। वो इंपोर्ट के अंदर अपनी मेहनत कर रहा है, ये भी हमें नज़र आ रहा है। पाकिस्तान के अंदर बिजली, तालीम, सेहत की सहूलत माजी की निस्बत 10 साल की निस्बत बहुत अच्छी हैं। तो हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान इस सूरत हाल से निकल जाएगा। लेकिन जब तमाम चीज़ें, सहूलतें मौजूद होने के बाद हमें ये लगे कि पाकिस्तान में जिस तरह से कोई शख्स है कि उसे सब कुछ सामने हो, उसे रास्ता भी साफ दिखाई दे रहा हो, उसके पास वसाइल ही वसाइल हों, करोड़ों रुपए हों, लेकिन बदकिस्मती से वो अगर किसी नशे में फंस जाए या किसी ऐसी एक्टिविटीज़ में अपने आप को शामिल कर दे जिसमें उसकी सारी तो जो तरक्की की है वो उस नशे की तरफ लग जाए, या उस मनफी एक्टिविटी की तरफ लग जाए, तो फिर वो दौलत उसकी ख़त्म होती जाएगी, वो तरक्की नहीं करेगा, मकरूज़ होगा, वो आगे नहीं बढ़ेगा। पाकिस्तान के अंदर भी पिछले 50 साल से अगर हम मुताला करें तो यहाँ पर तालीम के मैदान में 0% तरक्की हुई, और सबसे ज़्यादा जो नुकसान हुआ वो सियासी स्टेबिलिटी की हुई कि एक भी हुकूमत 50 साल के अंदर पाकिस्तान में ऐसी नहीं आई, जमहूरी हुकूमत जिसने 5 साल पूरे किए हों, या जो अवाम को मुकम्मल तौर पर डिलीवर कर सकती हो। तो इससे ये अगर हम देखें तो ये लगता ये है कि 50 साल से पाकिस्तान के अंदर कोई एक ताकत ऐसी बैठी हुई है जो ऐसा परफॉर्म कर रही है, जो ऐसा स्क्रिप्ट तैयार है जिसके पास कि जिसने बाकी तमाम छोटी-मोटी ताकतों को, जिसमें अदलिया है, मीडिया है, ब्यूरोक्रेसी है, पार्लियामेंट है, सियासतदान हैं, इनको अपने कब्ज़े में ले रखा है। चाहे वो ब्लैकमेलिंग की सूरत में हो, किसी धमकी की शक्ल में हो, किसी नौकरी के झांसे की शक्ल में हो, या प्लाट या कोई नंगी या किस तरह से वीडियो ऑडियो की शक्ल में हो, उन्हें ब्लैकमेल करके अपने अंदर ताबे रखा हुआ है। और फिर वो ताकत मुसलसल ये कोशिश कर रही है कि वो खुद ही इस मुल्क के अंदर निज़ाम चलाए।
اب جب وہ طاقت نظام چلا رہی ہوتی ہے تو اسے پھر یہ نظر نہیں آتا کہ عوام کے کیا مسائل ہیں، ملک کے کیا مسائل ہیں، ملک کے اندر ترقی کرنے والے جو ادارے ہیں ان اداروں کے ہیڈ جو ہیں وہ بن کر بیٹھ جائیں، ان اداروں کی جو ترقی کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ ساری کی ساری وہاں پہ ختم ہو جاتی ہے جب اس کے اندر کوئی دباؤ یا پریشر آتا ہے۔ اور اس سے یہ اندازہ یہ ہوتا ہے کہ پاکستان کی ترقی کے پیچھے کسی وسائل کا ہاتھ نہیں ہے، کسی قدرت کی طرف سے کوئی عذاب کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ پاکستان کی جو مشکل ہے، جو مسائل ہیں، اس کے پیچھے پاکستان کے اندر جو طاقتور لوگ بیٹھے ہیں ان کا ذاتی مفاد شامل ہے، ان کی ذاتی انا شامل ہے، ان کی ذاتی دشمنی کی بنیاد پر، اپنی طاقت کی بنیاد پر بیٹھے ہیں، اور وہ جب تک بدلتی نہیں سوچ تب تک پاکستان کے اندر نہ حالات بدلیں گے، نہ طاقت ترقی ہوگی۔ اس کی بے شمار مثال لے لیں کہ جیسے ہم اگر آج سے 30 سال 40 سال پہلے IMF کے قرضے کے جو ریشو ہے وہ لیں، وہ کتنا تھا، پھر 10 سال بعد دیکھیں اور بڑھا، پھر 10 سال کے بعد، تو اس سے یہ لگا کہ IMF کے سے ترقی کے نام سے پاکستان کی جو تمام حکومتیں رہیں، سو کال قسم کی نام نہاد قسم کی سیاسی حکومتیں رہیں، وہ پیسہ لیتی رہی لیکن وہ قوم، ملک، عوام کی ترقی یا بہتری پہ نہیں لگاتی رہی، صحت پہ، تعلیم پہ، انفراسٹرکچر پہ یا دیگر جو معاملات ہیں اس پہ نہیں لگاتے رہے، بلکہ وہ سارے کا سارا پیسہ اپنے مفاد کے لیے، لوگوں کو خریدنے کے لیے، چند لوگوں کو نوازنے پہ لگاتے رہے، جس کی وجہ سے ملک نے ترقی نہیں کی۔ اور وہی سوچ ابھی بھی موجود ہے۔ فرض کرتے ہیں کہ عمران خان کی حکومت ختم ہو جاتی ہے، یہ لوگ عمران خان کو رستے سے ہٹاتے ہیں، پھر بھی یہ ملک ترقی نہیں کرے گا، چند لوگ، یہ چند 100 لوگوں کے گھرانے ترقی کریں گے، اس میں اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ بیٹھی ہے ان کے آگے بیٹے بیٹیاں یہی ترقی کریں گے۔ اور فرض کرتے ہیں کہ اسی صورتحال میں یہ جو چل رہا ہے، سینیریو چل رہا ہے، اسی صورتحال میں اگر عمران خان نہیں 10 عمران خان آ کر بیٹھ جائیں، پھر بھی یہ ملک ترقی نہیں کرے گا، کیونکہ ملک کے اندر جب تک تعلیم کو بہتر نہیں کیا جاتا، صحت کو بہتر نہیں کیا جاتا، فریڈم آف سپیچ نہیں ہوتی، یہاں پر تنقید کا حق جب تک نہیں دیا جاتا، یہاں جو ملک کے بہتری کے لیے جو تعلقات ہیں یا اپنے پڑوسیوں کے ساتھ وہ بہتر نہیں کیے جاتے، امریکہ کی جو دباؤ ہے، غلامی ہے، اس سے جب تک نہیں نکلا جاتا تو یہ ملک 100 200 400 سال بھی رہے، یہ کبھی بھی ترقی نہیں کرے گا، بہتری نہیں آئے گی، اس میں غلامی در غلامی در غلامی آ سکتی ہے۔ تو اس ساری صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے یہ ذاتی طور پہ واضح لگتا ہے کہ کسی شخص کے پاس اگر وہ کروڑوں روپے ہیں، وہ روزانہ سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں نشے پہ خرچ کرتا ہے، کچھ عیاشی پہ خرچ کرتا ہے، کچھ دشمنیاں اتارنے کے لیے خرچ کرتا ہے، تو وہ کروڑوں روپے اس کے ختم ہو جائیں گے، اس کی ذاتی زندگی میں بہتری نہیں آئے گی، وہ پیچھے چلتا جائے گا۔ لیکن اس کی نسبت اگر کسی شخص کے پاس ایوریج زندگی ہے اور ایوریج جو اسٹرگل کر رہا ہے، وہ ان تمام ہرڈلز کو کراس کرتا جا رہا ہے جو اس کی زندگی میں آتی جا رہی ہیں، تو ایک وقت آتا ہے کہ وہ بہت اچھے طریقے سے معاشرے کے اندر کامیاب زندگی گزارتا ہے۔ پاکستان جو اس وقت گلوبل ویلیج کے اندر، جو اس معاشرے کے اندر پاکستان کسی ایک فرد کی طرح کوئی حیثیت رکھتا ہے، لیکن بدقسمتی سے پاکستان طاقت کے اس نشے کے اندر اتنا دھت ہو چکا ہے کہ وہ یہ جو پاؤڈر کا نشہ ہے، یہ جو افیون کا نشہ ہے جو ختم نہیں ہوتا، اور اس نشے میں چند لوگوں کو تو فائدہ ہو رہا ہے، لیکن 25 کروڑ جو عوام ہے وہ نشے کی حالت میں سوائے اسے موت کے اب کچھ نظر نہیں آتا۔ اقبال جنجوعہ کو اگلی کسی ڈیولپمنٹ تک اجازت دیں۔ ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کومنٹس دیں، اور انشاءاللہ پھر آپ سے کسی تازہ موضوع پہ بات ہوگی۔ اللہ حافظ۔